शहबाज शरीफ जो पूरी कौम को महंगाई का बदतरीन टीका लगाने के बाद तुर्की में मौजूद है और तुर्क सदर की जानिब से मना करने के बावजूद शहबाज शरीफ कौम को छोड़कर लाहौर एयरपोर्ट से रातों रात तुर्की रवाना हुआ और वहां जाकर जो इसने जलजला जदगान के साथ हरकतें की हैं, इसने इम्पोर्टेड हुकूमत के लिए बड़ी शर्मिंदगी का सामान पैदा कर दिया है। और इससे अंदाजा होता है कि इस नाजुक मौके पर भी ये फराड और धोखे से बाज नहीं आ रहे। सूरत-ए-हाल कुछ यूँ है कि हाल ही में शहबाज शरीफ ने ऐलान किया था कि हम तुर्की में जलजला जदगान के लिए इमदादी सामान भेजने जा रहे हैं और वहाँ पर अफवाज पाकिस्तान पहले ही अपनी टीम रवाना कर चुकी थी जो बड़ी जाफशानी से वहाँ के लोगों की मदद कर रहे हैं और इसे तुर्क मीडिया और वहाँ के लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं। लेकिन इस दौरान इम्पोर्टेड सरकार की एक हरकत ने बड़ा धचका पहुँचाया है और वो हरकत ये है कि शहबाज हुकूमत ने जो हाल ही में तुर्की के जलजला जदगान की इमदाद के लिए जो सामान भेजा था वो अंदर से तुर्की का सामान निकला। जैसे ही ये इमदादी सामान तुर्की पहुंचा तो वहाँ के हुक्काम ने इस इमदादी सामान को 1 बाय 1 चेक किया, जिन पर ये लिखा था कि ये हुकूमत सिंध और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जलजला मुतासरीन के लिए है। लेकिन तुर्की के हुक्काम की उस वक्त हैरत की इंतहा न रही जब इमदादी सामान को अंदर से चेक किया गया तो ये मालूम चला कि ये तो वही इमदादी सामान है जो हाल ही में तुर्की ने सैलाब मुतासरीन के लिए पाकिस्तान रवाना किया था और इस पर तुर्की का टैग बदस्तूर लगा हुआ था जिस पर लिखा था कि ये तुर्की की जानिब से मोहब्बत के साथ सैलाब मुतासरीन के लिए है। ये सूरत-ए-हाल देखकर तुर्की के हुक्काम को इतना बड़ा धचका लगा कि उन्होंने सवालात उठाने शुरू कर दिए कि क्या ये वही सामान था जिसके सामने बड़े फखर से शहबाज शरीफ तस्वीरें खिंचवाता रहा, लेकिन अंदर से जब चेक किया गया तो ये सामान तुर्की का निकला। ये सूरत-ए-हाल इतनी शर्मिंदगी का बायस बनने जा रही है कि तुर्की के हुक्काम को बाज़ाब्ता शिकायत करके पाकिस्तान के कौंसलर जनरल से ये कहना पड़ा कि तुर्की ने जो सैलाब मुतासरीन के लिए सामान भेजा था वो हमें वापस क्यों भिजवाया जा रहा है। ये सामान तो सैलाब मुतासरीन के लिए हमने दिया था, ये सामान सैलाब मुतासरीन के हवाले क्यों नहीं किया गया। अगर आपके पास इमदादी सामान नहीं था तो कम से कम आप ये हरकत तो ना करते कि हमारा ही इमदादी सामान हमें ही वापस लौटा दें। ये वो इशू है जिस पर शहबाज शरीफ का तुर्की का दौरा मजीद शर्मिंदगी का बायस बनने जा रहा है और इनकी वजह से पूरे मुल्क की बदनामी हो रही है। इस मामले को तुर्की का मीडिया और इनके इदारे किसी वक्त उठा सकते हैं। ये तुर्की के लिए इंतहाई हसास मामला है, इसलिए कि तुर्की ने बड़े ही खुलूस से सैलाब मुतासरीन को ये इमदादी सामान भेजा था और यही सामान अब वापस करना ये करप्शन के मुतरादिफ है। क्योंकि एक जानिब शहबाज हुकूमत दुनिया भर से सैलाब मुतासरीन के नाम पर चंदे मांग रही है, लेकिन जिन ममालिक ने सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद भेजी है वो मुतासरीन पर नहीं लगाई जा रही और सिंध हुकूमत और मरकज की हुकूमत ने अपने नंबर्स बढ़ाने के लिए तुर्की के इमदादी सामानों पर अपने टैग लगाकर ये सामान रवाना किया। लेकिन इस इमदादी सामान से तुर्की का टैग उतारना भूल गए और नतीजा ये निकला कि इंटरनेशनल लेवल पर शहबाज हुकूमत और जरदारी माफिया की वजह से मजीद शर्मिंदगी उठाना पड़ रही है। जराये के मुताबिक तुर्की के हुक्काम इस सूरत-ए-हाल को लेकर इंतहाई नाराज हैं। एक तरफ तो शहबाज हुकूमत ने मना करने के बावजूद तुर्की का दौरा करके तैयब उर्दुगान का वक्त जाया किया जो वो जलजला मुतासरीन की बहाली के लिए वक्फ करना चाहते थे, और साथ ही तुर्की के इमदादी सामान पर टैग लगाकर जो घटिया हरकत की गई इससे भी तुर्की को बड़ा धचका लगा। जराये के मुताबिक तुर्की में लोगों को इस बात पर भी हैरत है कि जो वजीर आजम सैलाब मुतासरीन को अपना वक्त नहीं दे रहा वो आखिर तुर्की में जलजला मुतासरीन की मदद को क्यों आना चाहता है। लेकिन इस्तांबुल एयरपोर्ट के बाद से शहबाज शरीफ की जो कारस्तानियाँ थी इसने तुर्क अवाम पर ये बात अया कर दी है कि महज शोहरत, पब्लिसिटी और मुल्क की हालात से जरा दूर भागने का ये एक बहाना है ताकि महंगाई के तूफान के बाद जो अवाम की जानिब से रद्द अमल आने वाला है इससे दूर रहने के लिए शहबाज शरीफ ने फिलहाल मुल्क से दूर रहने का फैसला किया। जबकि जराये के मुताबिक शहबाज शरीफ का दौरा तुर्की असल में इमरान की गिरफ्तारी और इसके बाद के रद्द अमल से बचने के लिए भी था, क्योंकि एक मंसूबे के तहत अदालतों से जमानत मनसूखी के बाद इमरान को गिरफ्तार करने का बड़ा मंसूबा तश्कील दिया गया था और गुज़िश्ता रात पंजाब पुलिस ने रुकावटें लगाकर जमान पार्क की नाकाबंदी भी की थी। लेकिन हजारों कारकुनान के पहुंचने पर इमरान की गिरफ्तारी एक बार फिर रोकना पड़ी। इसीलिए शहबाज शरीफ का दौरा तुर्की ये एक मंसूबे के तहत था ताकि इस्लामाबाद इंतजामिया और मरियम नवाज को ग्रीन सिग्नल दिया जाए कि वो अपना काम शुरू कर दें, और अमलन मरियम नवाज को डिफेक्टो वजीर आज़म बनाकर ये लाइसेंस दिया गया है कि वो घनौने मंसूबों पर काम करें। और उसी दिन मरियम नवाज ने राना सनाउल्लाह के जरिए जस्टिस मज़ाहिर नकवी और परवेज इलाही की मुबैना ऑडियो लीक करवाकर अदलिया के जजों के खिलाफ भी महाज खोलने की कोशिश की ताकि इन्हें बावर करवाया जाए कि अगर इमरान की गिरफ्तारी में रुकावट डाली गई या पाकिस्तान में इलेक्शन करवाने पर बजिद रहे तो इनकी ऑडियो लीक्स करवाकर इनकी इज्जत की धज्जियां उड़ाई जाएंगी।
اسی لیے عمران کی گرفتاری، نااہلی اور الیکشن کے التوا کا معاملہ اس نہج پر پہنچ چکا ہے جہاں مافیا کو اپنی سیاسی قبر نظر آنا شروع ہو گئی ہے۔ اور یہ بات پہلے ہی بتا دی گئی تھی کہ IMF کی شرائط پوری ہوتے ہی عمران خان اور مافیا کے درمیان ایک بڑی لڑائی چھڑ سکتی ہے۔ سارے اختیارات اس وقت شہباز شریف سے لے کر عملاً مریم نواز کے حوالے کیے جا رہے ہیں۔ یہ وہ ایشو ہے جس پر نون لیگ کے اندر بھی دراڑیں پڑنا شروع ہو گئی ہیں۔ نواز شریف کا لندن سے ایک ہی پیغام مریم کو دیا جا رہا ہے کہ عمران کی گرفتاری سے کم پر بات نہیں ہوگی۔ نواز کی واپسی عمران کی نااہلی اور گرفتاری سے مشروط ہے۔ سیاست کی اس دھینگا مشتی کے دوران اچانک سے ایٹمی توانائی ایجنسی کا سربراہ پاکستان پہنچ جاتا ہے۔ ایک جانب IMF کا معاہدہ لٹکا ہوا ہے اور IMF معاہدے سے پہلے ایٹمی توانائی ایجنسی کے سربراہ کی پاکستان آمد کو مشکوک انداز میں دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ IAEA دنیا بھر میں نیوکلیئر ہتھیاروں کی کمی پر کام کرتا ہے اور ان دنوں ایران پر بھی اس نے سخت پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ کیا IMF معاہدے سے پہلے نیوکلیئر اثاثوں پر کوئی بات ہونے جا رہی ہے؟ اس پر کئی ماہرین نے خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ ایٹمی توانائی ایجنسی کے سربراہ نے پاکستان میں ایٹمی تنصیبات کے دورے شروع کر دیے ہیں اور پاکستانی وفد سے میٹنگ کے بعد بیان دیا ہے کہ ہم ایٹمی توانائی کے معاملے پر پاکستان کے ساتھ کام کرنے جا رہے ہیں۔ آخر یہ کون سا کام ہے جو اب ہونے جا رہا ہے؟ کون سا معاہدہ اب ہونے جا رہا ہے؟ اس پر اب تک خاموشی ہے، جبکہ معروف تجزیہ کار اوریا مقبول جان کا کہنا تھا کہ بلاول کی امریکہ میں حالیہ ملاقاتوں پر نظر رکھنا ہوگی۔ کیا بلاول زرداری امریکہ میں کوئی معاہدہ کر کے آ گیا ہے؟ کیا بلاول کوئی نئی ڈیل سائن کر کے آیا ہے جس کے بعد ایٹمی توانائی ایجنسی کو پاکستان بھیجا گیا؟ یہ وہ صورتحال ہے جس نے ملک بھر میں نئے سوالات کھڑے کر دیے ہیں، اور اس دوران شہباز شریف کا اچانک ملک چھوڑ کر ترکی جانا یہ کافی معنی خیز ہے۔ واضح ہے کہ شہباز شریف ضمنی الیکشن نہ لڑنے پر بضد ہے۔ نون لیگ کے کئی سینئر رہنماؤں نے الیکشن نہ لڑنے کے فیصلے کی شدید مخالفت کر دی ہے۔ اس صورتحال میں شہباز شریف اور مریم نواز کے سامنے ایک ہی صورت رہتی ہے کہ عمران کو کسی صورت ٹھکانے لگایا جائے، اس کے بعد ہی الیکشن کروائے جائیں، اور اسی لیے عدلیہ کے ججز کی آڈیو لیکس کرنے کا بھی سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور غیر آئینی اقدامات کا خدشہ پیدا ہو چکا ہے۔ اسی لیے عمران خان نے ایک بڑی چال چلتے ہوئے صدر پاکستان کو خط لکھ کر سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ عمران خان نے خط میں مطالبہ کیا ہے کہ جنرل باجوہ نے ایک صحافی کے سامنے اعتراف کیا ہے کہ یہ چھپ کر وزیر اعظم کی آڈیو ریکارڈ کرتا تھا اور یہ کسی وقت سامنے لائی جا سکتی ہیں۔ باجوہ نے یہ بھی کہا کہ ہم عمران کو ملک کے لیے خطرہ سمجھتے تھے، اس لیے اب وقت آ گیا ہے کہ جنرل باجوہ کے خلاف کارروائی کی جائے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا کہ جنرل باجوہ نے جو یہ کہا کہ ہم عمران کو خطرہ سمجھتے تھے، تو یہ ہم سے کیا مراد ہے؟ کیا جنرل باجوہ کے ساتھ اور لوگ بھی ملوث تھے؟ اس پر انکوائری کروائی جائے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ایک ملک کا آرمی چیف کس حیثیت سے وزیر اعظم کی خفیہ ریکارڈنگ کرتا رہا، یہ بھی بتایا جائے۔ کیا یہ حلف کی سنگین خلاف ورزی نہیں ہے؟ عمران خان نے افواج پاکستان سے بھی کہا ہے کہ جنرل باجوہ کے خلاف کارروائی کی جائے۔ عمران خان جنرل باجوہ کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ صدر پاکستان عارف علوی نے الیکشن کمیشن کو خط لکھ کر آخری بار وارننگ دی ہے کہ اگر الیکشن کمیشن عدالتی فیصلے کے باوجود الیکشن نہیں کرواتا تو صدر پاکستان الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر سکتے ہیں، اور قانون کے مطابق الیکشن کمیشن کے اختیارات صدر پاکستان کے پاس چلے جائیں گے۔ یعنی آنے والے دنوں میں صدر پاکستان کا رول کافی امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ PDM اور الیکشن کمیشن اس وقت بند گلی میں جاتے دکھائی دے رہے ہیں، اور ججوں کے خلاف آڈیو لیکس کے بعد اب عدلیہ بھی پوری طرح مافیا کے خلاف ایکشن میں آ سکتی ہے۔ اسی لیے آنے والے دن پاکستان کے لیے فیصلہ کن ثابت ہو سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔